आप देख रहे हैं SK TV। दोस्तों, सलीबी जंग आर्मागेडन शुरू करने की कोशिश की जा रही है, जिसके बाद सिर्फ डिस्ट्रक्शन यानी तबाही ही तबाही होगी। दोस्तों, अमेरिका का सेक्रेटरी ऑफ वॉर पीट हेग्सेट ये वही शख्स है जिसके जिस्म पे सलीबी जंगों के निशान और टैटूज बने हुए हैं। ये हमनामा किसके नाम पर हो रहा था? खुदा के नाम पर, मजहब के नाम पर, अमन के नाम पर, और कर वो रहा था जिनके सीनों पर क्रॉस यानी सलीब बनी हुई थी, जिनका नारा था देउस वुल गॉड विल्स इट, यानी खुदा यही चाहता है। और उसके जिस्म पे जो टैटू बना हुआ है उसका रेफरेंस बाइबल मैथ्यू 10:34 से लिया गया है, जिसका मतलब है ये ना समझो कि मैं ज़मीन पर सुलह कराने आया हूँ, सुलह कराने नहीं बल्कि तलवार चलवाने आया हूँ। ईसाई 80 अलम लेकर है मुसलमानों के ऊपर हमलावर होंगे और हर अलम के नीचे 12,000 फौजी। नेटो की तैयारी किसके लिए हो रही है? लेकिन इसके बाद फिर यहां से जाएंगे वो जो उनकी मदद करेंगे, और ये एलिया को वापस लेने वाले, ये मस्जिद से चलने वाले लश्कर होंगे। यहां से फौजें चलेंगी, से आलम बरामद होंगे और कोई ताकत उन्हें रोक न सकेगी, उनका मुंह फेर न सकेगी, यहां तक कि वो एलिया हुजूर के जमाने में यरूशलेम का नाम था, यहां तक कि एलिया में जाकर नस्ब हो जाए। यानी दोस्तों, आप देखिए कि ये लोग अपनी प्लानिंग और तैयारियां पहले ही कर चुके हैं और एक सोची समझी साजिश के तहत उन्होंने ईरान पर जंग मुसल्लत की है। पीट हेग्सेट जैसे ज़ायनिस्ट और एक्सट्रीमिस्ट लोग ईरान के न्यूक्लियर बम की वजह से ये सब नहीं कर रहे, बल्कि उनका मकसद इस्लाम और मुसलमानों को ख़त्म करना है। और क्रूसेड बैतुल मुक़द्दस की फ़तह कैसे बोल सकते हैं? और दोस्तों, अल्लाह ना करे कि अगर ईरान को शिकस्त होती है तो क्या ये ज़ायनिस्ट दुनिया में अमन कायम कर देंगे? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ये पीट हेग्सेट एक सलीबी है और उसने एक किताब भी लिखी है जिसका नाम है अमेरिकन क्रूसेड। As the destruction spreads, Iran's flag clings to the ruins. We have only just begun to fight and fight decisively. अगर दोस्तों ईरान में अल्लाह ना करे कि ये लोग जंग जीत जाते हैं तो फिर अगली जंग दोस्तों इन सलीबियों की कुस्तुनतुनिया से होगी, यानी तुर्की से। क्योंकि ईरान के बाद अगर कोई मुल्क अस्करी तौर पर इनकी आंखों में खटकता है और यूरोप और मिडिल ईस्ट में जो दीवार बने खड़ा है तो वो आखिरी मुस्लिम मुल्क तुर्किया ही होगा। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ दोस्तों? क्योंकि इसी सिलसिले की एक बहुत मशहूर हदीस मुबारका है सुनन अबी दाऊद हदीस नंबर 4294 में हज़रत माज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बैतुल मुक़द्दस की आबादी मदीने की वीरानी होगी, मदीने की वीरानी लड़ाइयों और फितनों का ज़हूर होगा, फितनों का ज़हूर कुस्तुनतुनिया की फ़तह होगी और कुस्तुनतुनिया की फ़तह दज्जाल का ज़हूर होगा। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ उस शख्स यानी माज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रान पर मारा जिनसे आप ये बयान फरमा रहे थे। फिर फरमाया, ये ऐसे ही यकीनी है जैसे तुम्हारा यहाँ होना और बैठना यकीनी है। अल्लाहु अकबर कबीरा। दोस्तों, बैतुल मुक़द्दस यानी यरूशलेम की आबादी और आज यहूद व नसारा ने जो भी यलगार मुसलमानों पर कर रखी है वो इसराइल को आबाद और उसे ग्रेटर इसराइल बनाने के लिए किया जा रहा है। क्योंकि आप देखिए कि शाम मुसलमानों के हाथ से यहूद व नसारा के बिठाए हुए पपेट्स के हाथ में जा चुका है। लबनान पर भी तकरीबन वो अनकरीब कब्जा कर लेंगे। फ़लस्तीन तो अब सिर्फ किताबों का हिस्सा बन चुका है। इराक को तो जब चाहें वो अपने नाम कर सकते हैं। रहा जॉर्डन, कुवैत, मिस्र, सऊदी अरब, ये तो ऑलरेडी उनके इशारों पर चलते हैं। वो जब चाहेंगे उनकी ज़मीन पर उनको बता देंगे कि यहाँ से यहाँ तक की ज़मीन अब इसराइल की है। वो यहाँ एक छोटा सा ग्रेटर इसराइल बनाना चाहता है। आप तो हमारे दोस्त हैं और आप इब्राहिम अकॉर्ड का हिस्सा हैं। ये जो ज़मीनें हैं ये आप ही की होंगी, बस इसको इस्तेमाल और हुकूमत इसराइल करेगा। दोस्तों, ये है वो बैतुल मुक़द्दस की आबादी या उसका आबाद होना जो मदीने की वीरानी का बाइस बन सकता है। मगर मदीने की वीरानी और ग्रेटर इसराइल से पहले कुस्तुनतुनिया भी मुसलमानों के हाथों से निकल चुका होगा, क्योंकि ग्रेटर इसराइल के लिए कुछ ज़मीन तुर्की में भी आती है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि यूरोप वालों के लिए तुर्किया एक दीवार है और क्रूसेड कैसे इसे भूल सकते हैं। अगर दोस्तों ग्रेटर इसराइल यहूदियों को बनाना है तो फिर दोस्तों ग्रेटर रोम बनाने की ख्वाहिश क्या सलेबियों को नहीं हुई होगी? इसीलिए दोस्तों आप देखिए कि ये सब प्लानिंग से किया जा रहा है और एक सोची समझी साजिश के तहत
ایک ایک کر کے ہمارے مسلمان ملکوں پر قبضہ کیا گیا، مگر ہم مسلمانوں کو عقل نہیں آ رہی کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تو لوگ اکثر یہ سوال کرتے ہیں کہ بھائی مدینہ کیسے ویران ہو سکتا ہے؟ تو اس کا ثبوت آج ایران، امریکہ اور اسرائیل کی جنگ ہے، جس نے دنیا بھر کے جہاز، چاہے وہ ہوائی ہوں یا پھر پانی پہ چلنے والے، وہ تمام اس جنگ سے متاثر ہو رہے ہیں۔ اور اللہ نہ کرے کہ اگر یہ جنگ مزید پھیلتی ہے اور سعودی عرب یا اس کے اطراف میں ہیوی بمبارمنٹ ہوتی ہے تو یہ بات تو یقینی ہے پھر لوگ اس خطے میں سفر نہیں کریں گے، کیونکہ دوستو جب مدینہ ویران ہوگا تو یہی وہ زمانہ ہوگا جب حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، اور یہ نشانی بھی کہ قسطنطنیہ جو ہے وہ حضرت امام مہدی علیہ السلام ہی فتح کریں گے، یہ بھی اس حدیث مبارکہ سے جڑی ہے، کیونکہ حضرت امام مہدی علیہ السلام بھی کسی وجہ سے مدینے سے ہجرت کر کے مکہ تشریف لے آئیں گے اور مکہ میں پناہ لیں گے، کیونکہ حدیث مبارکہ میں صاف اور واضح فرما دیا گیا ہے کہ مدینے کی ویرانی، لڑائیوں اور فتنوں کا ظہور ہوگا۔ ابھی تو امریکہ اور ایران کی جنگ دوستو شروع ہوئی ہے، اللہ نہ کرے کہ جنگ لمبی چلے۔ اگر یہ جنگ لمبی چلتی ہے تو پھر یہ وہی وقت ہوگا جب فتنے اور جنگیں شروع ہو جائیں گی، اور آج ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی رہے ہیں کہ کس طرح یہود و نصارہ کسی بھی ملک کے لیڈر، حکمران کو شہید کرتے ہیں اور وہاں خانہ جنگی کرواتے ہیں اور وہاں کے حالات خراب کروا دیتے ہیں۔ تو جو حالات آج کل چل رہے ہیں تو عین ممکن ہے سعودی عرب کے بادشاہ کا انتقال عنقریب ہو بھی جائے اور یہاں بھی اقتدار کو لے کر آپس میں لڑائی شروع ہو جائے، اور اسی خانہ جنگی کے دوران فتنہ و فساد ہر طرف پھیل جائے، کیونکہ اسرائیل اور امریکہ ایران کا نام لے کر دوستو فالس فلیگ حملے بھی کروا سکتے ہیں۔ اور ایسا مانا جا رہا ہے کہ سعودی عرب میں آئل کے جو کنووں پر حملہ کیا گیا وہ ایران نے نہیں کیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ایران نے یہ نہیں کیا تو پھر سعودی عرب کے حالات کون خراب کروا رہا ہے؟ دوستو ایسا مانا جا رہا ہے کہ بہت سے مسلمان ممالک پہ امریکی بیسز کے علاوہ جو حملے ہو رہے ہیں ان کے پیچھے اسرائیل یا موساد ہو سکتا ہے، کیونکہ امریکہ نے ایک ڈرون بنایا ہے جو بالکل ایرانی ڈرون کی ہو بہو کاپی ہے۔ اگر وہ ایرانی ڈرون کی کاپی کر سکتے ہیں تو ایران کے جیسا کلر اور ایران کا نام اور جھنڈا پرنٹ کرنے میں پھر ان کو کتنا ٹائم لگے گا؟ اب یہ دونوں ڈرون غور سے دیکھیے، آپ کی اسکرین پر دو تصویریں الگ الگ ہیں، ایک ایرانی شاہی ڈرون اور ایک امریکن ڈرون۔ دونوں تصویروں کو غور سے دیکھیے، آپ کو اس میں کتنا کوئی فرق نظر آ رہا ہے؟ دوستو اڑتے ہوئے آپ ذرا بھی اس میں فرق محسوس نہیں کر سکیں گے، خاص طور پر اس وقت جب یہ کسی ٹارگٹ پر ہٹ کر رہا ہو اور اس کی ویڈیو بنائی جا رہی ہو۔ اور دنیا کو یہی بتایا جائے گا یہ ڈرون ایرانی ڈرون ہے جس نے سعودی عرب کے تیل کے کنووں یا کسی اور عرب ممالک کے املاک کو نشانہ بنایا ہو، مگر حدیث مبارکہ میں جو لکھا ہے وہ پتھر پر لکیر ہے، وہ ہونا ہے۔ اللہ کرے کہ مسلمانوں کو ہوش آ جائے اور وہ یہود و نصارہ کے خلاف متحد ہو جائیں اور ان کے دجالی عزائم کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ ان کا مقصد صرف تباہی کرنا ہے، اور ذرا غور کیجئے کہ تباہی اگر ہو بھی رہی ہے تو کہاں ہو رہی ہے؟ صرف اور صرف مسلمانوں کے ملکوں میں ہو رہی ہے، اور یوں مسلمانوں کے ملکوں کے ملک تباہ ہو رہے ہیں اور ہوتے جا رہے ہیں، اور یہود و نصارہ اینڈ ٹائم پروفیسی کو مکمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم جو جنگ کر رہے ہیں یہ ایک مقدس جنگ ہے، اور اس جنگ کے بعد ان کا مسیحا اس دنیا میں تشریف لے آئے گا۔ عیسائیوں کے لیے ان کا مسیحا حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے، جبکہ یہودیوں کے لیے ان کا مسیحا دجال ہے، وہ دجال جو اس آرمگیڈن میں ان کو فتح دلوائے گا اور ان کی حکومت پوری دنیا میں قائم کرنے میں ان کی مدد کرے گا۔ اور یاد رکھیے گا قسطنطنیہ کی فتح کے بعد حدیث مبارکہ میں دجال کے ظہور کا ذکر فرمایا گیا ہے جو کہ حق ہے، اور یہ ہمارے پیارے نبی کا فرمان ہے۔